सब बातें अपने दिमाग से झटक कर मैं फिर से एक बार सोने की कोशिश करने लगी। मैं जानती थी कि सुबह के घर से निकली तो शाम को वापस आऊंगी। सारा दिन ऐसा ही चलेगा और सारा दिन काम करने की वजह से थकावट से बदन चूर हो जाता है, इसलिए रात को मुकम्मल नींद लेना बहुत ज़रूरी है। अभी मुझे आंखें बंद किए हुए चंद लम्हे ही गुजरे थे कि मुझे अपने कानों के करीब किसी की सांस लेने की आवाज़ महसूस हुई। मैंने जल्दी से आंखें खोल दी। खौफ से मेरा जिस्म थर थर कांपने लगा। इंतहाई गर्म सांस जो मेरे चेहरे से टकराई थी तो खौफ के मारे मेरी हालत ख़राब हो रही थी। ये सब क्या हो रहा है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। मेरे साथ जो भी हो रहा था मेरे समझ के बिल्कुल परे था, लेकिन इतना मैं ज़रूर कह सकती थी कि ये सब पुरअसरार चीज़ें ही थी। मेरे साथ बहुत से ऐसे वाक़यात रूनुमा हुए थे जिनके बारे में सोचकर भी मेरे रोंगटे खड़े हो जाते थे। सारी रात मैंने इंतहाई कुर्ब और जहनी परेशानी में गुजार दी। सुबह तबीयत इंतहाई बेजार और बोझल महसूस हो रही थी। मुझे तुम्हारी सेहत ठीक नहीं लग रही बेटा, तुम्हारी आंखें भी सूजी हुई हैं। ऐसा लग रहा है कि तुमने रात सारी जाग कर ही गुजार दी है। मैं बहुत लापरवाही से नाश्ता कर रही थी जब अम्मा ने फिक्रमंदी से मुझसे कहा, मेरा सर दर्द कर रहा है। रात में भी सर में दर्द हो रहा था जिसकी वजह से नींद नहीं आ रही थी अम्मा। अम्मा को अपने लिए फिक्रमंद देखकर मैं जवाब देने लगी, तुम मुझे जगा लेती, मैं रात को तुम्हारे सर में मालिश कर देती बेटा, सर दर्द भी ठीक हो जाता और तुम पर सुकून की नींद भी आ जाती। अम्मा ने मुझे डांटते हुए कहा। उन्हें इस बात का गुस्सा था कि मैंने अपनी तकलीफ उनसे क्यों छुपाई। अगर ज़्यादा तकलीफ होती तो आपको जगा देती अम्मा, आप खामखा परेशान हो रही हैं। मुस्कुराते हुए मैंने अम्मा को तसल्ली देने की कोशिश की। मैं तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हूँ। इस दुनिया में एक तुम ही तो मेरा सहारा हो बेटा। जब भी तुम्हारी तबीयत ख़राब हो मुझे ज़रूर बताया करो, वहम मत पाला करो कि मुझे परेशानी होगी। हम दोनों ने ही एक दूसरे का ख्याल रखना होता है। अम्मा ने इंतहाई जज्बाती अंदाज से कहा, एक तो मुझे आपकी समझ नहीं आती, छोटी छोटी बातों पर जज्बाती हो जाती हो। लाड से अम्मा के गले में बाहें डालते हुए मैंने कहा, अब तुम्हें मेरी बात माननी पड़ेगी। जब तक सेहत अच्छी ना हो कोई काम नहीं करना चाहिए, बल्कि कोई काम करने का दिल ही नहीं चाहता। इसलिए आज तुम भी काम पर नहीं जाओगी ताकि तुम अच्छी तरह से आराम करो और तुम्हारी सेहत बेहतर हो जाए। अम्मा ने इंतहाई बड़े ही प्यार भरे अंदाज में मुझसे कहा तो ना चाहते हुए भी मुझे उनकी बात मानना पड़ी। अगर आपका बस चले तो मुझे घर में ही कैद करके रख ले अम्मा, आप तो मैं यूं ही रोज़ छुट्टियां करती रहूंगी तो फिर हम खाएंगे क्या, और खाएंगे वो आएगा कहाँ से। उनके सामने हार मानते हुए मैंने कहा तो वो बोली, हमारी फैमिली में कौन सी बहुत बड़ी है बेटा, हम दो ही तो हैं खाने वाले। अगर एक दिन ना खाया तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन तुम्हारी सेहत का ठीक होना बहुत ज़रूरी है बेटा। अम्मी ने मेरे सर पर प्यार भरे अंदाज से हाथ फेरा और मुझे बोला। उनके घुटने पर सर रखकर मैं लेट गई। रात सारी मैं बेचैन रही और करवटें बदलती रही थी, जिसकी वजह से नींद पूरी ना हुई थी। और अम्मा की गोद तो वो गोद थी जिसमें मुझे एकदम सुकून मिलता था। उनकी गोद का लम्स मिला तो चंद लम्हों में ही मैं सो गई। मुझे सोता छोड़कर अम्मा अपने रोज़मर्रा के काम सर अंजाम देने के लिए उठ गई। वो इस बात पर मुतमईन थी कि मैं आज काम पर नहीं गई और घर पर उनकी आंखों के सामने हूँ। अगर मुझे कोई तकलीफ हो जाती है तो वो मुझे संभाल लेंगी। अचानक ही मुझे अपने पाँव के अंगूठे पर शदीद तकलीफ का एहसास हुआ और मैं गहरी नींद से उठकर बैठ गई। अम्मा बर्तन धोने में मसरूफ़ थी। शुक्र है कि उनका मेरी तरफ से ध्यान नहीं था। अभी तक मुझे तकलीफ का एहसास हो रहा था। पाँव का अंगूठा देखकर हैरत की इंतहा न रही। अंगूठा सुर्ख था और उसमें जलन भी हो रही थी। ये कैसे सुर्ख हो गया? क्या कोई मच्छर काट गया है? पाँव को सहलाते हुए मैंने सोचा। शदीद तकलीफ हो रही थी। दाएं हाथ से अंगूठे को छूकर देखा तो वह इंतहाई गर्म था। अजीब सी बेचैनी और एहसासात हो रहे थे। न जाने मुझे क्या हो गया है, क्यों अजीबोगरीब वाक़यात मेरे साथ रूनुमा हो रहे हैं। सर पीटते हुए मैंने सोचा। मैं बाहर सहन में दरख्त के नीचे लेटी हुई थी। सामने ही अम्मा सहन में ही बैठकर बर्तन धो रही थी। मैं उस वक्त सोना चाहती थी, इसलिए झोपड़ी के अंदर आ गई ताकि पुरसुकून होकर सो जाऊं। लेकिन मैं नहीं जानती थी कि मैं किस मुसीबत में मुब्तला होने वाली हूँ। अपनी चारपाई पर लेटी तो चारपाई के नीचे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। जल्दी से ज़मीन पर बैठकर चारपाई के नीचे झाँक कर देखने लगी। मेरी नज़र उस गुड़िया पर पड़ी जिसके बारे में अम्मा ने बताया था कि उन्होंने इसे अंदर कमरे में रख दिया है ताकि वह बारिश की वजह से भीग ना सके। इसके अलावा चारपाई के नीचे कुछ भी न था। मुझे हर वक्त क्यों एहसास होता है
کہ ہمارے علاوہ کوئی کمرے میں موجود ہے۔ ہمارے پاس یہ جھوپڑی نما ایک ہی تو کمرہ تھا جس میں ہم نے ہر طرح کا اپنا سامان رکھا ہوا تھا۔ کچھ نہ سمجھ آنے میں دوبارہ لیٹ گئی۔ طبیعت بہت بوجھل ہو رہی تھی۔ میں نے امی سے جھوٹ بولا تھا کہ میرے سر میں درد ہے، لیکن ایسا ہی تھا، رات نیند پوری نہ ہونے کی وجہ سے۔ صبح جب میں اٹھی تو مجھے درد محسوس ہو رہا تھا جو اس وقت شدت اختیار کر چکا تھا۔ ایک ہاتھ سے سر کو دبانے لگی جب ایک انتہائی گرم اور خردرہ ہاتھ مجھے اپنی پیشانی پر محسوس ہوا۔ میں ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی۔ انتہائی خوفزدہ انداز میں نے اپنے ارد گرد دیکھا۔ اس بات میں اب کوئی شک نہیں اور شک کی گنجائش بھی نہیں بچی تھی کہ یہاں پر میرے علاوہ بھی کوئی اور موجود ہے جو مجھے دکھائی نہیں دے رہا۔ کون ہو تم اور مجھے کیوں تنگ کرتے ہو؟ میرے سامنے آ جاؤ، ڈرتے ڈرتے انتہائی آہستہ آواز سے میں نے کہا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ اماں کو کسی بھی بات کا علم ہو، اس لیے اپنی آواز آہستہ رکھی۔ اچانک ہی میرے سامنے ایک عجیب سی مخلوق نمودار ہوئی۔ اس آدمی کے سر کے علاوہ بھی باقی پورے جسم پر بے تحاشا بال ہی بال تھے۔ ایسا لگتا تھا کہ بالوں سے ہی لباس تیار کیا گیا ہے۔ سر پر دو چھوٹے چھوٹے سنگ اسے اور خوفناک بنا رہے تھے۔ کون ہو تم؟ اس خوفناک مخلوق کو دیکھ کر میں نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ الفاظ میرے حلق میں ہی اٹک رہے تھے۔ اس کے گلے میں بہت سے ہار پڑے ہوئے تھے اور اس کے کان بھی بڑے عجیب تھے، جس سے مجھے یہ اندازہ لگانا مشکل نہ ہوا کہ میں کسی غائبانہ مخلوق کے سامنے ہوں، اور وہ اب اپنی بڑی بڑی سرخ آنکھوں سے انتہائی غصے سے میری طرف دیکھ رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ مجھے کوئی جواب دیتا، میرے سامنے اچانک دو مرد اور ایک عورت بھی اچانک وہاں پہ نمودار ہو گئے، میرے سامنے آ گئے۔ میں تو اب ڈر کے مارے چیخنے چلانے لگ جاتی، لیکن باہر اماں تھی، مجھے ان کا خیال رکھنا تھا۔ انہیں دیکھ کر میرے خوف کی شدت میں اضافہ ہو گیا تھا۔ تمہیں ہم سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم بلا وجہ کسی کو یا کسی آدم ذات کو تنگ نہیں کرتے، سب سے پہلے نمودار ہونے والے جنات نے کہا تھا۔ انتہائی موٹی اور بھدی آواز سے کہا تھا اس نے۔ میں آپ سب کو نہیں جانتی، اس لیے اپنے سامنے دیکھ کر ڈر رہی ہوں۔ اس کے نرم لہجے کو محسوس کرتے ہوئے میں نے کہا، تمہیں ہمارے بارے میں جاننے کی کوئی ضرورت بھی نہیں ہے، ہمیں تمہاری مدد کی ضرورت ہے، اس لیے تمہارے پاس آئے ہیں۔ اگر تم ہماری مدد کر دو تو ہم اپنی دنیا میں واپس چلے جائیں گے، سنگوں والے اس شخص نے مجھ سے کہا، اور اس کی باتوں میں بڑی سنجیدگی موجود تھی۔ مجھے بہت حیرت ہو رہی ہے کہ میں آپ میں سے کسی کو بھی نہیں جانتی، لیکن پھر بھی آپ سب کو میری مدد کی ضرورت ہے۔ میری مدد کی ضرورت آپ لوگوں کو کیسے پڑ گئی؟ تو آپ ضرور بتائیں، اگر ممکن ہوا تو میں کر دوں گی۔ نہ سمجھ آنے والے انداز میں نے کہا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس عجیب و غریب مخلوق کو میرے مدد کی آخر کیوں ضرورت ہے۔ ہماری ایک انتہائی قیمتی چیز تمہارے پاس ہے، وہ چیز اگر تم ہمیں واپس کر دو، اس کے بدلے میں ہم تمہیں بہت سے انعامات دیں گے۔ ایک مرد نے مجھے انعامات کی پیشکش کرتے ہوئے کہا۔ مجھے کسی انعام کی لالچ نہیں ہے، آپ کی مدد کر کے مجھے بہت خوشی ہوگی۔ ان کی پیشکش سن کر میں نے مسکراتے ہوئے کہا، اور میں نے یہ بھی پوچھا، آپ کی کوئی قیمتی چیز میرے اس غریب کھانے پر کیسے ہو سکتی ہے؟ تو وہ بولا، اس کا ایک اسٹوری ہم دیکھیں گے اس کے اگلے پارٹ میں۔